दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे ही होंगे, खैरियत से होंगे। तो मौलाना तारिक जमील साहब को जिस तरीके से जमात इस्लामी से निकाला गया, उसके बाद मुफ्ती तारिक मकसूद साहब और मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब का एक बहुत ही जबरदस्त बयान सामने आया, क्योंकि ये बात उसी इंसान से जुड़ी है जिस इंसान ने अपनी पूरी जिंदगी इस्लाम को दी। चलिए मुफ्ती साहब की पहले बातें सुन लेते हैं, उसके बाद मैं बहुत ज्यादा अहम आपसे बात करने वाली हूँ मौलाना तारिक जमील साहब के बारे में। हज़रत मौलाना तारिक जमील साहब हम उनकी खाक के बराबर भी नहीं हैं। उनसे अल्लाह ने जो हिदायत का काम लिया उसका 10वां हिस्सा भी हम नहीं कर सके। बहुत बड़े बुजुर्ग हैं, लेकिन कोई कितना भी बड़ा आलिम हो उससे मिस्टेक हो सकती है। हज़रत से ये गलती हुई है। मौलाना तारिक जमील साहब पे मुझे बहुत तरस आता है, क्योंकि मैं उनके मुजाहिदे जानता हूँ। कैसे ज़िंदगी में दौलत को लात मारी है उन्होंने, कैसे मुजाहिदों में टाइम गुजारा, पूरी ज़िंदगी तबलीग में चल चल के पहिया बन गए। आज हर दूसरा आदमी ये लैंड क्रूज़र में घूमते हैं, ये वो भाई वो करोड़पति ख़ानदान में पैदा हुए हैं, फिर भी उन्होंने दौलत कमाई नहीं। जो कुछ मिला बाप की विरासत है। तो इस पे क्यों तंग कर रहे हो किसी को? आखिरी उम्र में, बुढ़ापे में इनका एहतराम करो। कोई इल्मी किसी पे कोई एतराज़ है तो वो शाइस्ता अंदाज में बयान कर दो। सही ऐसी उंगलियां उठा रहे हैं दरबार में जाने वाले। कभी 1 रुपए के लिए किसी सरकारी दरबार में नहीं गए हैं वो, 1 रुपए लेने के लिए भी ना किसी से मिले हैं। जब मिले उनको तबलीग करने के लिए मिले हैं। वो मुबल्लिग हैं, दाई हैं। और ये जितने लोग एतराज कर रहे होते हैं ना, खुद इनका जरा सा भी काम होना तो फिर देखो ये कैसे दरबारी बनते हैं। तो जिसको बाप से दौलत मिली है उसको भी चैन से नहीं जीने देते। बाकी कोई एतराज है करो। हाँ, कुछ ये जरूर है कि ऐसे मशहूर लोगों को बाज दफा कुछ दाएं बाएं लोग कैश करा रहे होते हैं। दाएं बाएं कुछ लोग ऐसे होते हैं जो उनके नाम को इस्तेमाल कर रहे होते हैं। तो वो ठीक का मतलब ये नहीं कि उनके दाएं बाएं कोई भी होगा वो भी 100% ठीक ही होगा। बहुत हमने भी अपने साथ देखा है। हम तो इतने बड़े आदमी हैं नहीं, लेकिन हमारे नाम के मंजन लोग बेच रहे होते हैं। हमारे नाम पे क्या क्या 2 नंबरी इनके साथ भी तो हुआ था। लेकिन मौलाना को हम ज़ाती तौर पे जानते हैं, सखावत का दरिया है, गरीबों के लिए, मसाकीन के लिए। अखलाक उनके देखो यार, इतना हौसला, इतनी बर्दाश्त मेरे अंदर तो नहीं है। सही बताओ, उनके अंदर बहुत इबादत गुजार हैं, तहज्जुद गुजार हैं। बिल्कुल। तो लेकिन तंज देखो, हर दूसरा आदमी मालदारों से मिलते हैं, गरीबों से नहीं मिलते। तुमने मिलते हुए देखा है उनको? गरीबों से मिलते हैं कि नहीं मिलते? उनकी वीडियोस आ जाती हैं जब दौलतमंदों से मिल रहे होते हैं। टमाटर वाले से मिलते हैं तो कोई वीडियो नहीं बना रहा होता, क्योंकि प्रोग्रामों में वीडियोस बनती है ना, हर जगह थोड़ी वीडियो बनती है। हम वीडियो के एंड में बात करेंगे। हिजड़ों पे मेहनत करें तो ये उनका हौसला है। कहते हैं देखो हिजड़ों के पीछे पड़े हुए हैं। यार तुम जाओ 2-4 मिनट किसी हिजड़े के साथ बैठ के तबलीग करो, उसको तुम्हें अंदाजा हो जाएगा। तो बस कर दो मनफी बातें फैलाना, बस कर दो। और पता है ये मनफियत बार बार, वो भी बुरा, वो भी बुरा, वो भी बुरा, वो भी ऐसा, सब खराब हैं, ये सही है 4-6 आदमी बस दुनिया में जो कमेंट्स कर रहे होते हैं नीचे। मनफी सोचते रहने से ना इंसान डिप्रेशन का डब्बा बनता है और थोड़े दिनों में अपनी मौत खुद ही मर जाता है। मुस्बत सोचना सीखो, पॉजिटिव सोचना सीखो। समझते हो? वो इंटरव्यू लिया ना उनसे पॉडकास्ट में कि आप तो सादगी की तालीम देते हैं और ख़ुद आप गाड़ियों में घूमते हैं। तो सुलेमान अलैहिस्सलाम सादगी की तालीम देते थे कि नहीं देते थे, जिनका हम वाक़या सुन रहे हैं। और ऐसा अर्श रखा हुआ था, आगे आ रहा है, ऐसा तख़त, लग्जरी तख़त था कि आपकी सोच जहाँ ख़त्म होती है वहाँ से सुलेमान अलैहिस्सलाम का तख़त शुरू होता है। तो दौलत रखना सादगी के ख़िलाफ़ नहीं है। समझते हो कि नहीं समझते? एक साहब कहने लगे MTJ की प्रोडक्ट की कीमतें देखो तो होश उड़ जाते हैं, तो मत खरीदो ना, साथ वाली गरीब वाली दुकान से खरीद लो। बहुत ज़्यादा कीमत पे बेच रहे हैं तो मत खरीदो भाई। और वो कौन सा दुकान पे बैठ के बेच रहे हैं? तो नीचे लोग, उनका बिजनेस संभाला हुआ है, नाम उनका इस्तेमाल हो रहा है। और अगर बेच रहे हैं डबल ट्रिपल करके बेच रहे हैं तो आप मत खरीदो ना, आपका दिमाग ख़राब है, वहीं से लोगे आप। उन्होंने कहा है कि जो मेरे MTJ से जो खुशबू नहीं खरीदे वो दायरे इस्लाम से खारिज है, मत खरीदो यार, आप बेवकूफ़ हो। तो पर्सनल लाइफ में इस तरह से, जो मैं नहीं कह रहा वो फरिश्ते हैं उनसे गलती नहीं हो सकती, कोई इल्मी लिहाज से किसी पर कोई इश्काल हो तो मुहज़्ज़ब तरीके से किया जा सकता है, तो ठीक है। तो अल्लाह के पैगंबर के अलावा कोई भी गलती से पाक नहीं है। हज़रत मौलाना तारिक जमील साहब हम उनकी खाक के बराबर भी नहीं हैं। उनसे अल्लाह ने जो हिदायत का काम लिया उसका 10वां हिस्सा भी हम नहीं कर सके। बहुत बड़े बुजुर्ग हैं, लेकिन कोई कितना भी बड़ा आलिम हो उससे मिस्टेक हो सकती है। हज़रत से ये गलती हुई है कि उन्होंने एक भरी महफिल में ये बताया कि गांव में एक औरत के 10 बच्चे थे, तो मैंने उस औरत को मशवरा दिया कि ऑपरेशन कर लो। चूँकि ये एक निजी मजलिस में बात होती तो फिर तो
میری کیا اوقات ان کے سامنے کہ میں ان کو غلطی پر تنبیہ کروں، میری تو کوئی اوقات نہیں ہے. حضرت مولانا طارق جمیل کو اللہ جل شانہ نے جو مقام دیا ہے نا، ہمارے مکتب فکر میں ایسا مقام عوام کے سامنے کسی کا نہیں ہے. بالکل ان سے جو اللہ جل شانہ نے دین کی خدمت لی ہے، ایسی دین کی خدمت شاید کسی سے اس میدان ملے جس میدان میں مولانا طارق جمیل جہاں جہاں تک پہنچے ہیں. میری مولانا سے محبت تھی، محبت ہے، محبت رہے گی. حضرت مولانا طارق جمیل صاحب کے جسم پہ ہاتھ لگا کے چومنے والا عبدالواحد قریشی ہے. اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں کھل کے کہوں کہ ان کے پاؤں پہ ہاتھ لگا کے چومنے والا ہوں. میرا اتنا پیار ہے. 2002 میں ہم نے ان کا استقبال کیا، ہمارے یہاں تشریف لائے، میرے والد صاحب کے یہاں تشریف لائے، بیٹھے گپ شپ لگی ان سے بڑی مزے سے. میرے والد صاحب نے ان سے ایک سوال بھی بات کی تھی کہ عطا اللہ شاہ بخاری رحمہ اللہ بہت بڑے خطیب تھے، ان کے بیان کو تقریر کہتے تھے، تو آپ کی تقریر کو بیان کیوں کہتے ہیں؟ یعنی اس طرح گپ شپ ملے گی. حضرت مولانا دامت برکاتہم کا جب تک وہ تبلیغ کے معاملات میں سلام تھا، سلام ہے، سلام رہے گا. مولانا طارق جمیل صاحب نے انٹرفیئر کیا جمعیت علماء اسلام کے معاملات میں. ہمارا 2018 میں عمران خان کے ساتھ نظریاتی اختلاف، ہم میدان میں ہیں، میدان عمل میں آ چکے ہیں، ہمارا آزادی مارچ آ چکا ہے اور مولانا نے تحریک کو عروج پہ لایا ہوا. اس وقت حضرت کی طرف سے کچھ ایسے بیانات آئے جس پر میرا آج بھی موقف ہے کہ وہ نہیں آنے چاہیے تھے، اور اس پر مولانا کو تنقید کا سامنا بھی کرنا پڑا، جو نہیں کرنا چاہیے تھا. اگر مولانا یہ نہ فرماتے، ان کی ایک شخصیت مسلمہ تھی. حضرت مولانا نے باتیں کی تو ان باتوں کا ظاہری بات ہے، اب میں پبلک میں ہوں تو لوگ مجھ سے پوچھیں گے تو میں خاموش تو نہیں رہ سکتا. تو میں نے اس پہ اپنا پوائنٹ آف ویو دیا اور بطور گلہ دیا، بطور پیار کے انداز میں دیا. اور اس پر میں نے گلہ کیا. مجھے بہت سے دوستوں نے کہا کہ آپ آئے تو لمبا، مولانا سے معافی مانگے، آپ نے ایسے ایسے کہا ہے. مولانا کے قریبیوں نے کہا. میں نے کہا کہ مولانا فضل الرحمان دامت برکاتہم سیاست میں امام ہے، آپ اس کی فیلڈ میں آئے ہیں، آپ نے غلطی کی ہے، آپ آئیں گے اسلام آباد معافی مانگنے؟ یہ کہتے ہیں آپ کیسی بات کر رہے ہیں؟ میں نے کہا جیسی آپ سن رہے ہیں. میں نے کہا آپ نے کہا ہے عوام میں، آپ نے اپنا موقف پیش کیا ہے. جب آپ صرف ایک پارٹی کے حق میں اس طرح بولیں گے، عمران خان جو تقریر میں اپنا موقف دے رہا ہے، آپ اس کو دعا میں وہی موقف دیں گے لوگوں کو کہ لے اللہ کرپٹ غلام پہ مسلط ہو گیا. تو یہ صرف نون لیگ کے دور میں مسلط ہوا، پیپل پارٹی کے دور میں نہیں ہوا، پی ٹی آئی کے دور میں نہیں ہوا. تو میں یہ کہنا چاہ رہا تھا. تو ہم نے اس طرح بات کی. باقی رہا جب مولانا بھی خاموش ہو گئے، اب مولانا طارق جمیل صاحب اس پہ خاموش ہے، آپ کو پتہ ہے، ہمیں بھی پتہ ہے. تو ڈاکٹر ذاکر نائک خاموش ہو جائے تو میں اس کے مخالف میں چپ ہو جاتا ہوں. تو مولانا طارق جمیل تو میرے اپنے اور ہمارے محبوب ہیں، تو میں ان پہ چپ کیوں نہیں ہوں؟ وہ بھی خاموش تھے، ہم بھی خاموش ہیں. احترام کا تعلق آج تک مسئلے کے علاوہ احترام قائم ہے، احترام قائم تھا، ہے اور رہے گا. جب کوئی انسان کسی کو قریب سے جانتا ہے نا تو وہی جانتا ہے کہ وہ انسان کیسا ہے. اور سب سے بڑی بات جو مولانا طارق جمیل صاحب نے کام کیے نا، وہ کسی نے نہیں کیے. وہ طوائف کے کوٹے پر گئے جہاں کوئی شریف انسان جانا بھی پسند نہیں کرتا ہے. وہاں پر انہوں نے اسلام کے بارے میں ان عورتوں کو سمجھایا، انہیں اسلام کی دعوت دی. اور یہ سن کر تو آپ کو بہت زیادہ حیرانی ہوگی کہ 300 طوائفوں کی ذمہ داری مولانا طارق جمیل صاحب نے اٹھائی تاکہ وہ عزت کی زندگی بتا سکے. تو یہ ایک عام انسان نہیں کر سکتا. جس کے اندر جگر ہوتا ہے نا، جس کے اندر دل ہوتا ہے، وہی انسان ایسے کام کر سکتا ہے. تو ان کے جیسا جذبہ اور ہمت ہم نے آج تک کسی میں نہیں دیکھی ہے. اسلام پھیلانے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ممبر پر جا کر چھوٹے موٹے بیان دے دیے تو اس سے اسلام پھیلتا ہے. لیکن نہیں، اسلام پھیلانے کے لیے مولانا طارق جمیل صاحب جیسی ہمت ہونی چاہیے، ان کی جیسی محنت ہونی چاہیے جس طریقے سے انہوں نے اسلام کو پھیلانے کے لیے محنت کی ہے. طارق مقصود صاحب نے جو بات کہی وہ بالکل صحیح کہی کہ انسان ہے، انسان سے غلطی ہو جاتی ہے، لیکن اس کو پیار سے بیٹھ کر سلجھایا بھی تو جا سکتا ہے نا. تو آپ مجھے بتائیے گا کہ مولانا طارق جمیل صاحب کے ساتھ یہ جو کچھ ہو رہا ہے، کیا یہ صحیح ہو رہا ہے؟ چلیے آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. تب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.